अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अफ्तार ट्रांसमिशन लेकर हम हाजिर हैं। मैं हूँ नौरीन शेख। मैं हूँ तालिब मोहसिन। आज हम अखलाकियात पर बात करेंगे। हमारा नॉर्मली अखलाकियात से हम ये मतलब लेते हैं कि लोगों के साथ हमारा रवैया क्या होना चाहिए, लोगों को हमसे तकलीफ़ नहीं पहुँचनी चाहिए। मगर सबसे पहले ये समझ आती है कि इखलाक जो है वो सबसे पहले शुरू होता है मुझसे। मेरा ख़ुद के साथ क्या रवैया है, मैं ख़ुद को किस मकाम पे रखता हूँ। हजूर पाक का इरशाद है कि वो शख्स मारा गया जिसका गुज़रा कल उसके आज से बेहतर नहीं। तो जब बेहतरी की बात आती है तो उस बेहतरी को सबसे पहले कौन फेस करता है? मैं। अगर मेरा अपने साथ रवैया बेहतर होगा डीलिंग्स के हवाले से, रवैये के हवाले से, अपने आप को जांचने के हवाले से और अपने आप को थोड़ा सा छूट देने के हवाले से, मुझे ये पता होना चाहिए कि आखिर इखलाक जो है वो क्या तकाज़ा करता है, मुझ पे कितनी सख्ती होनी चाहिए और मुझे कितनी छूट देनी चाहिए। जब अल्लाह पाक ने दीन हमारे लिए आसान कर दिया है तो आया उस आसानी का क्या मतलब है? अपने दीन को हम अपनी ज़बान में अपने हवाले से समझने की कोशिश करेंगे, एक तो दूसरों की मोहताजी कम रह जाएगी और ये हमें समझने में और रिसर्च करने में और कॉन्टेम्पलेट करने में, यानी कि उसको खोजने में और तफक्कर करने में बहुत मदद करेगा कि मैं अपने आप को भी इस काबिल बनाऊं कि मैं समझने वाला और समझाने वाला बन जाऊं। जी तालिब साहब, आपका इस बारे में क्या ख्याल है? देखिए, ये बात यह है कि अखलाकियात की जब हम बात करते हैं तो ये तो ठीक है कि अखलाकियात का ताल्लुक़ है मामलात से, यानी हम एक दूसरे के साथ जो डीलिंग हमें करनी पड़ती हैं वो अखलाकियात में ज़ेर बहस आती हैं। लेकिन कुरान मजीद के मुताले से मालूम होता है कि कुरान मजीद ने अखलाकियात को खुदा से इंसानों तक फैला दिया है, यानी ख़ुद हमारा खुदा से ताल्लुक़ भी हमारे अखलाक के तकाज़े के तहत आता है, हमारा इंसानों के साथ ताल्लुक़ भी अखलाक के तकाज़े के तहत आता है। तालिब साहब, असल में जिसको हम इखलाक या मैनरिज़म या डीलिंग्स किसी भी लफ्ज़ में ले आए उसमें हर चीज़ आ जाती है ना, मेरा देखना, मेरा सोचना, मेरा पहनना ओढ़ना, मेरा चलना। तो खुदा के साथ भी अखलाकियात का मतलब है कि उसके साथ ताल्लुक़ बनाने के क्या तकाज़े हैं, उसके साथ उसका ज़िक्र करते हुए गुफ्तगू करने के क्या तकाज़े हैं, उसके साथ इबादत में जब हम एंटर करते हैं, अब मुसल्ले पे हम खड़े हैं तो उसका एक ड्रेस कोड है, उसको शुरू करने का एक तरीका है, मुकम्मल करने का एक तरीका है। रमज़ान का एक सहरी का और अफ्तारी का एक तरीका है, ऐसे हज के तकाज़े हैं। तो इन तकाज़ों को ही तो इखलाकियात कहते हैं। ये बिल्कुल ठीक है कि जो भी हमसे बाहर है, हमसे गैर है, दूसरा है, उसके साथ जब हम मुतल्लिक़ होते हैं तो ये अखलाक का दायरा है। नहीं तो आपका ख्याल है कि इसमें मेरा अपना आप नहीं आता इखलाक के दायरे में? आता है, मैं ख़ुद भी उसका अपने आप का मुखातिब हूँ, ख़ुद मेरी ज़ात के भी मेरे ऊपर कुछ हकूक़ आयद होते हैं। इसलिए कि मैंने अपने आप को किस के लिए तैयार किया, अपना आप मैंने कैसे प्रेजेंट किया और अपने आप पे मैंने कितना काम किया, इसलिए कि काम तो मुझे अपने आप से मेरा शुरू होना है ना। और इसको हुजूर ने बड़ा अच्छा बयान किया कि वाले नफ्से का अलैहि का हक़्क़ुन, तेरे नफ्स का भी तेरे ऊपर एक हक़ है, तो हमें वो भी अदा करना है। यहाँ मैं एक रवायत का हवाला देना चाहता हूँ कि जिससे हमें मालूम होता है कि हमारा ईमान और हमारे अखलाक का क्या ताल्लुक़ है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईमान के कई शोबे हैं, 70 से भी ज़्यादा शोबे हैं, और उसमें सबसे आला शोबा जो है वो अल्लाह पर ईमान है, तौहीद है, और उसमें से सबसे छोटी जो चीज़ है वो रास्ते से किसी नुकसानदेह चीज़ को, तकलीफ़ दे चीज़ को हटा देना है। तो इसका मतलब ये है कि जो ईमान है हमारा वो खुदा से ताल्लुक़ से शुरू होकर हमारी डीलिंग्स तक फैलता है, अगर हम डीलिंग का लफ्ज़ इस्तेमाल करें, और डीलिंग में हमारी हसासियत इस हद तक ऊपर चली जाती है और हम इतने कॉन्शियस हो जाते हैं कि हम रास्ते से गुज़रते हुए भी इसको गवारा नहीं कर पाते कि रास्ते में कोई तकलीफ़ दे चीज़ पड़ी हुई है, पीछे से आने वाले को वो तकलीफ़ दे सकती है, हम उसको हटाए बग़ैर आगे गुज़र जाए। तो ईमान यहाँ तक आगे लेके जाता है। असल में तालिब साहब, जब हम इसको लफ्ज़ कहते हैं ना डीलिंग, तो हमें बड़ा दुनियावी सा लफ्ज़ लगता है। डीलिंग का असल में मतलब है कि हम एक दूसरे के साथ कैसे मुंसलिक हैं और क्या रवैया रखे हुए हैं। अगर हम कहें जी कि अल्लाह के साथ डीलिंग्स तो नहीं हो सकती, मगर अल्लाह के साथ जो रुजू का मकाम है, जो रुजू करने का तरीका है, जो हमारी इबादत हैं, जो उसके साथ हम ताल्लुक़ रखे हुए हैं, जो हम उसके साथ हाज़िरी या हजूरी में हैं, इसको हम डीलिंग्स तो नहीं कह सकते, मगर ये डीलिंग्स के अहाते में तो आती है ना कि हमारा ड्रेस कोड क्या है, हमारी नीयत क्या है, हमारा कॉन्सेप्ट क्या है, हम इसको आगे कहाँ लेके जाना चाहते हैं, और हम इस कैफियत में एंटर होने का हमारा क्या मकसद है। ये सिर्फ डीलिंग्स और मैनरिज्म का हिस्सा तो बनते हैं ना। अच्छा देखिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और रवायत है,
وہ بڑی حیرت انگیز ہے، اور اس سے معلوم ہوتا ہے کہ حضور اخلاقیات کو کتنی بڑی اہمیت دیتے ہیں۔ آپ فرماتے ہیں کہ وہ مسلمان نہیں ہے جس کی ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان کو تکلیف پہنچے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ یہاں مسلمان نہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ کافر ہو گیا ہے، اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول ماننے سے انکار کر دیا ہے، اس نے اللہ تعالیٰ کو اپنا آقا اور معبود ماننے سے انکار کر دیا ہے، اس نے قرآن کا انکار کر دیا ہے۔ ایسا تو کچھ بھی نہیں ہوا۔ وہ کیا چیز ہے جس کی وجہ سے اتنی بڑی بات کہہ دی گئی کہ جس مسلمان کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان کو تکلیف پہنچتی ہے وہ مسلمان نہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اصل میں ایمان سے یہ چیز وجود میں نہیں آ سکتی۔ کوئی انسان اگر سچے معنی میں مسلمان ہے، اس کے اندر ایمان اترا ہوا ہے، تو وہ بے حس نہیں ہو سکتا، تو وہ بے حس نہیں ہو سکتا۔ اس کی زبان سے بری بات نہیں نکل سکتی، دوسرے کے لیے تکلیف دہ بات نہیں نکل سکتی، اس کا ہاتھ دوسرے کو تکلیف کے لیے نہیں اٹھ سکتا۔ تو یہ اصل میں ایمان کی خاطر نہیں ہو رہا یہ سارا کام، اور ایمان سے نکل نہیں رہا یہ سارا کام۔ ایمان جب آ جاتا ہے انسان کے اندر تو اس شخص سے خیر ہی خیر ثابت ہوتا ہے، خیر ہی خیر صادر ہوتا ہے۔ اس لیے کہ ہم جب مسلمان ہونے کے ناطے ہمارا کوئی بھی کام انڈیویجول نہیں ہے، ہم تو خاندان کے مقام پہ، قوم کے مقام پہ، گروپ کے طریقے سے ہم سوچتے ہیں نا کہ میرا جو کچھ ہے وہ میرے سب کا ہے، میں نے جو کچھ کمایا وہ اچھائی ہے، وہ دولت ہے، وہ کوئی بھی چیز ہے، اللہ کے ساتھ تعلق ہے، کوئی بھی چیز ہمیں سمجھ آ جاتی ہے تو ہم شیئر کرنا چاہتے ہیں۔ بالکل، اس کا مطلب ہے شیئرنگ بھی اخلاق کا حصہ ہے، ظاہر اخلاق کا حصہ ہے کہ آپ کے پاس جو خیر موجود ہے وہ دوسروں تک بھی پہنچے، آپ کے پاس جو نعمت موجود ہے اسے دوسرے بھی فائدہ اٹھائیں۔ آپ کو اللہ نے اگر کوئی صلاحیت دی ہے تو وہ دوسروں کے بھی کام ہے، تو یہ بھی اس کا ایک حصہ ہے۔ یہاں ایک بات اور بھی اگر واضح ہو جائے، وہ یہ کہ ہم کیسے طے کرتے ہیں کہ یہ صحیح بات ہے، یہ صحیح رویہ ہے، یہ کیسے معلوم ہوتا ہے؟ دیکھیں، ہمارے فیصلے کرنے کی بہت ساری بنیادیں ہیں۔ ہم اس بنیاد پر بھی فیصلہ کرتے ہیں کہ ہمیں فائدہ کس میں ہے، ہم اس بنیاد پر بھی فیصلہ کرتے ہیں کہ ہمیں پسند کیا ہے۔ تو یہاں اگر مجھ سے کوئی اگر پوچھے کہ جی آپ یہ بتائیں کہ میں کیسے طے کرتا ہوں کہ مجھے کسی کے ساتھ کس اصول پر معاملہ کرنا چاہیے، وہ ٹھیک ہوگا معاملہ؟ ویسے طالب صاحب، اگر ہم یہ فیصلہ کریں کہ مجھے اس میں فائدہ ہو اور اس میں کسی دوسرے کا نقصان نہ ہو، تو ایسا سوچنے میں کوئی قباحت تو نہیں؟ ایسا سوچنے میں قباحت نہیں ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب ہم دوسرے کے ساتھ معاملہ کرنے کو سوچ رہے ہیں تو ہمیں دونوں کا فائدہ دیکھنا چاہیے۔ ہمیں کیا کرنا ہے وہاں، اس پر ہم بات کرتے ہیں، دونوں کا فائدہ دیکھنا چاہیے۔ ایک پہلو تو یہ ہو گیا، تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ بیان کیا ہے، حضور نے بھی اس کو واضح کیا ہے کہ جب تم دوسرے کے ساتھ معاملہ کرو تو یہ دیکھو کہ اگر تم اس پوزیشن میں ہوتے، تم اس حالت میں ہوتے تو تم کیا چاہتے۔ اس سے بڑی آسانی ہو جاتی ہے۔ آپ کسی کے لیے برا سوچنے لگو تو آپ سوچتے ہو کہ اگر میرے سے یہ نقصان ہوا ہوتا، اگر میں نے یہ تعلق توڑا ہوتا، اگر میں نے یہ کوتاہی کی ہوتی، تو آیا یہ مجھے ایسے گھور کے دیکھتا تو مجھے اچھا لگتا؟ اگر اس مقام پہ سارا وقت اپنے آپ کو رکھیں تو تعلقات بہت بحال رہتے ہیں، بہت بحال رہتے ہیں، اور آدمی کو آسانی سے فیصلہ وہ کر سکتا ہے، اور دل بھی نرم رہتا ہے، مجھے لگتا ہے اس بات سے۔ دیکھیں، کسی نے کوئی غلطی کی ہے، کسی نے کوئی آپ کے ساتھ زیادتی کی ہے، کسی نے آپ کو گالی دی ہے، وہ آپ سے اب معافی مانگ رہا ہے اور آپ اکڑے میں، آپ اکڑے ہوئے ہیں۔ تو اگر میں نے کسی کو گالی دی ہوتی تو اور میں معافی مانگ رہا ہوتا تو میں کیا چاہتا؟ اینڈ میں آپ یہ کہتے ہیں چھوڑو، اب ختم ہو گئی بات، ٹھیک ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت آسانی کے ساتھ ہم یہ طے کر سکتے ہیں کہ دوسرے کے ساتھ ہمیں کہاں کھڑا ہونا ہے۔ ظاہر ہے میرے جو حالات ہیں، میری جو پوزیشن ہے، اس کا فرق ہوگا۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم سب یکسانی پیدا کر دیں گے، اللہ تعالیٰ نے یکسانی پیدا نہیں کی، سب کو اللہ تعالیٰ نے برابر نہیں رکھا، تو ہم بھی وہ نہیں کر سکتے۔ لیکن جب ہم اس پوزیشن میں ہوں، ہم یہ سوچیں کہ میرے گھر میں کوئی کام کرتا ہے، اگر میں کسی کے گھر میں کام کر رہا ہوں تو مجھے کون سا رویہ چاہیے ہوگا، میں کہاں سے چاہوں گا کہ مجھے ڈیل کیا جائے۔ ٹھیک ہے طالب صاحب، کانورسیشن کو ہم آگے لے کے چلیں گے، یہاں پر وقت ہوا ہے ایک بریک کا۔ ناظرین ہمارے ساتھ رہیے۔